अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज की वीडियो में हम आपको अच्छी बीवी की निशानियों के मुतल्लिक आगाह करेंगे। तो आइए देखते हैं कि अच्छी और नेक बीवी की क्या सिफात होती हैं। नंबर 1, नेक बीवी की पहली सिफत ये है कि वो सालिहा होती है। सालिहा बीवी की सिफात के मुतल्लिक अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है, नेक औरत फर्मा बरदार होती है, पोशीदा बातों की हिफाजत करती है, बसबब इसके कि अल्लाह ने उसकी भी हिफाजत फरमाई है। इस आयत में नेक औरत की फर्मा बरदारी और पोशीदा मामलात की हिफाजत और शोहर की गैर मौजूदगी में उसके माल, उसके घर और अपनी इस्मत की हिफाजत जैसी सिफात को बतलाया गया है। इसका मतलब ये हुआ कि जो औरत मर्द की इस फितरी बालादस्ती को तस्लीम नहीं करेगी, वो नेकी और फर्मा बरदारी के तकाजे को भी पूरा नहीं कर सकेगी, जबकि इन तकाज़ों की अदायगी ही पर घर के अमन व सुकून का इन्हिसार है। अच्छी बीवी की दूसरी सिफ्त ये होती है कि वो अपनी इस्मत व आबरू का पूरा तहफ़्फ़ुज़ करती है। किसी के साथ भी ऐसा रवैया इख्तियार नहीं करती जिससे खाविंद को कोई शिकायत पैदा हो या उसकी मर्दाना गैरत के खिलाफ हो, और गैर शोहर से किसी किस्म के गलत ताल्लुकात कायम ना करती हो जिससे उसकी इज्जत और पाकदामनी ख़राब हो। अच्छी बीवी की तीसरी सिफ्त ये है कि वो खैर और भलाई के कामों में खाविंद की फर्मा बरदारी करती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, कौन सी औरत बेहतर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो औरत जब खाविंद उसकी तरफ देखे तो वो उसे खुश कर दे, जब खाविंद उसको किसी बात का हुक्म दे तो उसे बजा लाए, और औरत अपने नफ्स और खाविंद के माल में उसकी ख्वाहिश के बरअक्स ऐसा रवैया इख्तियार ना करे जो उसके खाविंद को नापसंद हो। इस हदीस पाक से ये मालूम होता है कि औरत को चाहिए कि खैर और भलाई के कामों में मर्द की इताअत और फर्मा बरदारी करे। नंबर 4, खाविंद का इस्तकबाल मुस्कुराहट और अच्छे लिबास में करे। अच्छी बीवी की एक सिफ्त ये भी बयान की गई है कि जब खाविंद उसकी तरफ देखे तो बीवी का रवैया और हालत ऐसी हो कि खाविंद उसको देखकर बाग बाग हो जाए, यानी बहुत खुश हो। इससे एक बात ये मालूम हुई कि औरत मुस्कुराहट के साथ खाविंद का इस्तकबाल करे, मुंह ना बनाया हुआ हो और ना नाराजगी के आसार चेहरे पर हो, ना गुस्से से भरी हुई हो, बल्कि अच्छे तरीके से उसका इस्तकबाल करे। नंबर 5, औरत नाशिजा ना हो। नाशिजा नशूज से निकला है। नशूज अरबी जुबान में बुलंदी को कहते हैं। यहाँ इस लफ्ज का मतलब ये होगा कि जो औरत मर्द को बड़ा दर्जा देने के बजाय खुद को बड़ा दर्जा देने की कोशिश करेगी और उसकी इताअत करने के बजाय अपने हुक्म चलाएगी और मर्द को जेरे दस्त रखने की कोशिश करेगी, तो चूंकि ये नशूज फितरत के खिलाफ है तो इसका नतीजा घर की बर्बादी के सिवा कुछ नहीं निकलेगा। अच्छा, तो फिर नशूज का हल क्या है? अल्लाह ताला ने इसको बयान फरमाया है, वो औरतें जिनसे तुम्हें नशूज का खौफ हो तो तुम उनको वाज व नसीहत करो और उनको बिस्तरों में अलग कर दो और उनकी सरजनिश करो। लिहाजा अच्छी बीवी जो होती है वो नाशिजा नहीं होती। उसको खुद भी ये समझना चाहिए कि मेरा खाविंद एक आला मकाम रखता है, एक आला दर्जा रखता है और मैंने इसके मातहत होके चलना है। नंबर 6, खाविंद के माल में फजूल खर्ची ना करे। अच्छी बीवी की एक और सिफ्त ये है कि औरत खाविंद के माल में ऐसा तसर्रुफ ना करे जो खाविंद को नापसंद हो। इसका मतलब ये हुआ कि वो फजूल खर्ची से और इस तरह के गैर ज़रूरी अखराजात में पैसे खर्च करने से इज्तनाब करे और हर वक्त मर्द की आमदनी को सामने रखे और उसके मुताबिक ही अपना बजट बनाए और उसी दायरे में रहकर सब कुछ खर्च करे, हत्ता कि सदका व खैरात भी उसी दायरे में रह कर दे ताकि खाविंद को भी इस पर एतराज़ ना हो। और अगर कहीं सदका व खैरात ज़्यादा करने की ज़रूरत महसूस करे तो पहले खाविंद से मशवरा कर ले। नंबर 7, बच्चों पर निहायत मेहरबान हो, खाविंद के मुफादात का ख्याल रखने वाली हो। एक हदीस में बेहतरीन और सालेह तरीन औरत की ये 2 सिफात बयान की गई हैं, जिसका तर्जुमा है अपने बच्चों पर जबकि वो कम उम्र होते हैं बड़ी मेहरबान और शफीक होती है और अपने खाविंदों के मामलात में उनके मफादात का बहुत ख्याल रखने वाली होती हैं। इस हदीस पाक का मतलब ये है कि जब उसके बच्चे होते हैं छोटे छोटे तो वो उनका ख्याल रखती है, उनकी अच्छी तरबियत करती है, और खाविंद के मामलात में उसके मफादात का ख्याल रखने का मतलब ये है कि खाविंद को तस्कीन देने वाली जायज़ ख्वाहिशात का भी ख्याल रखती है। नंबर 8, अच्छी बीवी खाविंद की खिदमत और इताअत करती है। खाविंद की खिदमत और इताअत की इस्लाम में कितनी अहमियत और ताकीद है, इसका अंदाज़ा अहदीस से लगाया जा सकता है। एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर मैं किसी को किसी के लिए सजदा करने का हुक्म देता तो यकीनन औरत को हुक्म देता कि वो अपने खाविंद को सजदा करे। यानी इस हदीस पाक में खाविंद का रुतबा और दर्जा बताया गया है कि अगर औरत के लिए अल्लाह के अलावा किसी और के सामने सजदा करना हलाल होता तो वो खाविंद के सामने होता। लिहाजा अच्छी बीवी जो होती है वो खाविंद की खिदमत करती है
اس کے اس عظیم درجے کو اپنے ذہن میں رکھ کر اس کی ضرورتوں کا خیال رکھتی ہے۔ نمبر 9، خاوند جب بھی بیوی کو بلائے بلا تاخیر اس کی خواہش پوری کر دے۔ ایک حدیث پاک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، عورت اپنے رب کا حق اس وقت تک ادا نہیں کر سکتی جب تک کہ وہ اپنے خاوند کا حق ادا نہ کر دے۔ اگر خاوند اس سے اپنی ہم بستری کی خواہش کا اظہار کرے جبکہ وہ اونٹ کے کجاوے پر بیٹھی ہو، تب بھی اس سے اس کی خواہش پوری کرنے سے انکار نہیں کرنا چاہیے۔ اس حدیث پاک سے واضح یہ ہوتا ہے کہ عورت کو جس قدر چاہیے اپنی خاوند کی اس خواہش کو پورا کرنا چاہیے، کیونکہ ہم بستری سے انکار کرنے والی عورت پر فرشتے لعنت کرتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مرد اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائے اور وہ آنے سے انکار کر دے تو صبح تک فرشتے اس پر لعنت کرتے ہیں۔ علماء یہ فرماتے ہیں کہ کسی شرعی عذر کے بغیر عورت کا اپنے شوہر کے بستر پر جانے سے انکار کرنا حرام ہے، لیکن اگر کوئی شرعی عذر ہو جیسے حیض و نفاس کی حالت میں ہو، اس وقت تو ہم بستری کرنا حرام ہوتا ہے۔ یا اس کے علاوہ اگر بیوی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو یا کوئی بیماری لاحق ہو یا ہم بستری کرنے سے کسی قسم کا نقصان کا خدشہ ہو تو مرد کو خود رک جانا چاہیے اس وقت اور بیوی کا خیال کرنا چاہیے۔ لیکن اگر اس طرح کا عذر نہ ہو تو اچھی بیوی یہی کوشش کرتی ہے کہ میں اپنے اس خاوند کی اس خواہش کو پورا کروں۔ خاوند اگر عورت کو ایسا کام کرنے پر مجبور کرے جس کی شرعاً اجازت نہیں ہے تو ایسے کاموں میں عورت کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ انکار کر دے اور اپنے خاوند کو پیار و محبت سے سمجھائے کہ ایسا کرنا گناہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کام میں اللہ تعالیٰ کی معصیت ہو وہاں کسی بھی مخلوق کی اطاعت جائز نہیں ہے، یعنی جس کام میں بھی اللہ تعالیٰ ناراض ہو رہے ہوں یا کوئی گناہ کا کام ہو تو وہاں مخلوق کی اطاعت و فرما برداری کرنا جائز نہیں ہوتا۔ نمبر 10، صبر کرنے والی اور شکر کرنے والی ہو۔ اچھی بیوی کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ وہ صبر و ضبط سے کام لیتی ہے۔ غم کے یا کسی برے موقع پر وہ بے صبری اور عدم برداشت سے کام نہیں لیتی اور ایسے موقعوں پر مرد کو بھی حوصلہ دیتی ہے۔ خوشحالی اور تنگ دستی کی ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہے اور اپنے خاوند کی بھی شکر گزار ہوتی ہے۔ جہاں یہ صفات عورت کو ایک اچھی بیوی بناتے ہیں، وہیں مرد کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے اندر بھی اچھی صفات پیدا کرے تاکہ وہ بھی ایک اچھا شوہر بن سکے۔ میاں بیوی گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں، اگر بیوی صرف اچھی بن جائے گی اور شوہر اچھا نہیں ہوگا تو گاڑی صحیح نہیں چلے گی، اس لیے دونوں پہیوں کا صحیح ہونا ٹھیک ہوتا ہے۔ لہٰذا اگر عورت اپنے اندر اس طرح کی صفات پیدا کر کے اچھا بنے گی تو مرد کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنے اندر اچھی صفات کو پیدا کرے۔ جہاں عورت کو اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرنے کا کہا گیا ہے، وہیں مرد کو بھی اپنی عزت اور شرمگاہ کی حفاظت کرنی چاہیے اور بیوی پر اتنا زیادہ بوجھ نہ ڈالے کہ جس سے بیوی کی زندگی متاثر ہو جائے، اور خیر و بھلائی کے کاموں میں بیوی کی مدد بھی کرے۔ جہاں بیوی کو کہا گیا ہے کہ وہ فضول خرچی نہ کرے تو مرد کو بھی بخیل اور کنجوس نہیں ہونا چاہیے۔ جہاں عورت کو کہا گیا ہے کہ وہ بچوں پر مہربان ہو اور ان کی اچھی تربیت کرے، وہیں شوہر کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرے۔ جیسے بیوی کو کہا گیا ہے کہ گناہ کرنے میں شوہر کی اطاعت و فرما برداری نہ کرے، اسی طرح شوہر کو بھی چاہیے کہ کوئی بھی گناہ کا کام ہو اس میں بیوی کا ساتھ نہ دے۔ مشکل حالات میں جہاں بیوی کو صبر و تحمل کے ساتھ چلنا چاہیے، وہیں شوہر کو بھی صبر و تحمل کے ساتھ چلنا چاہیے اور بیوی کو تسلی دینی چاہیے۔ جہاں بیوی کو کہا گیا ہے کہ شوہر کی ہم بستری والی ضرورت کا خیال کرے، تو بعض شوہر ایسے ہوتے ہیں جو اپنی بیویوں کے پاس ہی نہیں جاتے بہت عرصے سے، تو ان بیویوں کے بھی جذبات ہوتے ہیں، تو اس صورت میں شوہر کو بھی چاہیے کہ اپنی بیوی کی اس خواہش کا خیال کرے۔ اور بھی ایسے معاملات ہوتے ہیں جس میں شوہر کا درست ہونا، ٹھیک ہونا ضروری ہوتا ہے، لہٰذا بیوی کو بھی اپنے اندر ایسی اچھی صفات پیدا کرنی چاہیے اور مرد کو بھی۔ اب میں آپ کی اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم۔